अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों, आडियोज़ के फिर एक दफ़ा चर्चे हैं। शौकत तरीन साहब की ये जो ऑडियो लीक हुई है, जिसमें वो अपने दोनों सूबों में जहाँ पे उनकी हुकूमत है, दोनों सूबों के जो वज़ीर ख़ज़ाना हैं, उनको हदायत दे रहे हैं कि आपने कैसे ख़त लिखना है और कैसे आईएमएफ को बताना है कि पहले वाले ख़त की अहमियत कुछ और थी और अभी क्योंकि मामलात जो हैं वो पाकिस्तान में बदल गए हैं, इसलिए हम ज़िम्मेदार नहीं होंगे कि अगर मरकज़ी हुकूमत कर्ज़ा लेती है तो कल को हम वो कर्ज़े वापस वो ऑडियो आप लोगों ने सुनी है। बताने का मकसद ये है कि बारिश का पहला कतरा कहा जा रहा है ऑडियोज़ की। देखें, एक बात तो बड़ी वाज़ेह है कि इमरान खान साहब इस बात की बड़ी हमायत किया करते थे कि जो हमारी एजेंसीज़ हैं, वो जो रिकॉर्डिंग करती हैं, बिल्कुल ठीक करती हैं। और वो भी ये भी कहा करते थे कि मेरी भी रिकॉर्डिंग करती हैं और उनको करनी चाहिए क्योंकि वो मुल्क के वसी तर मफाद में ये सब कुछ करते हैं। तो बहुत सारी ऐसी ऑडियोज़ हैं जो आने वाले दिनों में आपको नज़र आएँगी। आने वाले दिनों में ठीक-ठाक किस्म के धमाकादार ऑडियो सामने आएँगी। बहुत सारी चीज़ों का ज़िक्र करेंगे एंड पे। जो मोहम्मद बिन सुल्तान हैं, उनके जहाज़ की जो ऑडियो है उसका भी आपको बताएँगे, लेकिन उससे पहले आपको मेन एक बहुत बड़ी धमाका वाली ऑडियो है जो आने वाले दिनों में बहुत सारी मिक्स करके एक ऑडियो सामने आएगी। वो अमेरिका वाला मरासला कि जब इमरान खान साहब को पता लगा कि वहाँ पे से कोई इस किस्म का मरासला आया है, जिसका एटलीस्ट इससे कोई तल्लक नहीं था कि वो हुकूमत गिराना चाहते हैं, और ऐसे मरासले जो हैं वो डेफिनेट हुकूमतों की जो एम्बेसी हैं वो अपने मुल्क में लिखती रहती हैं, लेकिन क्योंकि वो एक सफारती लिहाज से बड़े अहम होते हैं, जिन पर आप इस किस्म का वेवेला नहीं कर सकते जिस किस्म का इमरान खान साहब ने किया। जब इमरान खान साहब के हाथ ये चीज़ लगी तो उन्होंने डिसाइड ये किया कि हम इसको इस्तेमाल करते हैं, और एक सोची समझी साजिश के तहत इसको इस्तेमाल करने का प्लान बनाया। अब वो जो प्लान है वो ज़ाहिर है मीटिंग्स भी हुई और कॉल्स भी हुई कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है, वो तमाम की तमाम रिकॉर्ड हैं। क्योंकि इमरान खान साहब खुद कहते थे कि मुल्क के वसी तर मफाद में वो रिकॉर्डिंग होती हैं और वो होनी चाहिए। अब उसमें आज़म खान साहब जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, उनके साथ जो इमरान खान साहब की गुफ्तगू है, वो सारी की सारी रिकॉर्ड है। डेफिनेट वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अंदर ही रिकॉर्ड हो रही होती हैं, और पहली दफ़ा नहीं हो रही, इससे पहले भी होती हैं। इमरान खान साहब उसको अलाउ करते हैं। वो तमाम की तमाम आने वाले दिनों में बहुत सारे सोर्स ये बता रहे हैं कि वो भी सामने आ सकते हैं कि आज़म खान साहब को वो क्या हदायत दे रहे हैं, आज़म खान साहब से क्या कह रहे हैं। पार्टी में मशावरत जो हुई कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है, जिसे आप ये कह सकते हैं कि किचन कैबिनेट को जब इत्मीनान में लिया गया और कहा गया कि अब हम इसको इस्तेमाल करेंगे, वहाँ पर जो गुफ्तगू हुई, बहुत सारी वो गुफ्तगू भी आपको सुनने को मिलेगी। अब उसमें सारे के सारे इमरान खान के साथ तो नहीं है ना, उसमें कुछ ऐसे भी तो लोग शामिल हैं जो खुद इमरान खान बनना चाहते हैं। इमरान खान बनने से मुराद है कि इमरान खान की जगह लेना चाहते हैं, और वो जगह कौन देते हैं, उन तक बहुत सी बातें कौन पहुँचाते हैं, वाली भी सारी की सारी गुफ्तगू जो है वो सामने आ सकती है। अच्छा, फिर एक और बड़ी अहम चीज़, उसमें एक ऑडियो कहा जा रहा है। सोर्स ये कहते हैं कि फवाद चौधरी और शहबाज गिल, इन दोनों की जो ड्यूटियाँ लगाई गई और उन ड्यूटियों पर जो फीडबैक मिलता रहा या जो फीडबैक देते रहे इमरान खान साहब को, कि किस हद तक कामयाब हैं, कहाँ तक पहुँचा है, और अगर वो किसी जगह पे मेयार पर पूरा नहीं उतरते तो इमरान खान साहब उनको इस हवाले से क्या हदायत दे रहे हैं, कैसे टीवी वालों को बिज़ी करना है, कैसे सोशल मीडिया को हैंडल करना है, वो भी गुफ्तगू काफ़ी हद तक रिकॉर्डेड है, जो कि मतलब मौजूद है, और जिसको वक़्त आने पर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा धमाकेदार किस्म का इस्तेमाल किया जाएगा। इसके अलावा इमरान खान साहब के जो सोशल मीडिया के हेड थे, वो जो फ़रा बीबी की दोस्त जो हैं इमरान खान साहब की, जो मोहतरमा बुशरा मानिका साहब हैं, उनके साथ वो ऑडियो आप लोगों ने सुनी है। कुछ हदायत उस अरसलान साहब को भी दी गई कि सोशल मीडिया पर इस बयानिए को कैसे जोड़ना है,
اور امریکہ والا مراسلہ ہے، اس کو غداری اور بہت سارے دوسرے اور امپورٹڈ حکومت، وہ بہت ساری چیزیں ریکارڈ پر موجود ہیں. تو ان کو کل ملا کر عمران خان کے خلاف کوئی گھنٹوں کی تعداد میں آڈیو جو ہیں وہ اکٹھی ہوئی پڑی ہیں. وہ جب قوم کے سامنے آئیں گی، اس سے پہلے آپ کو جیسا کہ آپ کے نالج میں شوکت ترین صاحب والی جو آڈیو ہے وہ فرانسی کے لیے چلی گئی ہے، وہاں سے جیسے ہی جواب آئے گا اور ان کی اصلی آواز ہونے کی ثبوت ملیں گے فرانسک رپورٹ کے بعد، پھر اس کے خلاف جو ہوگا وہ بھی ایک ٹیسٹ کیس ہوگا عمران خان صاحب کو بتانے کے لیے کہ اگلا نمبر آپ کا ہے. غداری کے زمرے میں اپوزیشن نہیں آتی، بلکہ عمران خان صاحب غداری کے زمرے میں آپ خود آتے ہیں. تو شوکت ترین صاحب والے کیس کو ٹیسٹ کیس بنا کر عمران خان کو یہ میسج بھی دیا جائے گا کہ آڈیو آپ کی بھی بہت ہیں، فرانزک ان کا بھی ہوگا، اور ملک دشمنی کے جو آپ نے پورا کیا ہے اور پاکستان کو سفارتی سطح پر پوری دنیا میں جو بدنام کیا ہے، اس کا آپ کے خلاف بھی ایکشن ہوگا. ایک آڈیو جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک مراسلہ سعودی عرب سے بھی آیا، جب عمران خان صاحب کو اپنا جہاز دیا کہ آپ اس جہاز پر امریکہ تشریف لے جا سکتے ہیں. اب اس جہاز کے اندر جو گفتگو ہوئی تھی وہ بھی ایک بہت بڑا دھماکہ ہے، وہ بھی ریکارڈڈ ہے، وہ بھی موجود ہے. اور پاکستان سے تعلقات خراب ہونے کا سعودی عرب کا حکومت پاکستان سے وہ ایک آڈیو بہت اہم ہے، جس میں عمران خان صاحب اس جہاز میں بیٹھ کر اس چیز کا بھی خیال نہیں کر رہے کہ یہ جن کا جہاز ہے، ان کے پاس اس جہاز کے اندر کون کون سے کیا کیا آلے ویڈیو آڈیو نصب ہوں گی، اس کا خیال کیے بغیر وہ جو ان کے بارے میں باتیں کرتے گئے رستے میں، محمد بن سلیمان کو بھی جو کہتے گئے یا سعودی حکومت کو جو کہتے گئے وہ بھی موجود ہے. اور پاکستان کے اعلیٰ حکام جب سعودی عرب گئے اور ان کے ساتھ جو ملاقاتیں ہوئیں تو ان میں وہ گھڑی والا اور یہ وہ معاملات تو ہمیں مطلب کہ وہ بادشاہ لوگ ہیں، ان کو کیا فرق پڑتا ہے کہ ٹھیک ہے ایک نکمے اور کمی کمین کو گھڑی دی تھی، اس نے کسی کو چھوڑ دی، اس پہ کیا گفتگو ہوئی، لیکن اس پہ ضرور ہوئی اور وہ آڈیو وہاں پر ان کو سنائی گئی. سورس یہ بتاتے ہیں کہ ان کو وہاں پہ یہ آڈیو سنائی گئی، بتایا گیا دیکھیں جی کہ عمران خان صاحب ہمارے بارے میں کیا اپنے خیالات رکھتے ہیں اور خاص طور پر آپ کے بارے میں بھی کیا خیالات رکھتے ہیں. وہ آڈیو بھی حکومت پاکستان جو ہے ڈیفینیٹ جب سعودی حکومت کے ساتھ ان کی چیزیں ہوں گی لے سکتی ہیں، لے لی ہیں. اس پہ ابھی سورس جو ہیں وہ کوئی ایسی انفارمیشن نہیں دیتے کہ کیا وہ پاکستان کی حکومت کے پاس یا اداروں کے پاس آ چکی ہیں یا ابھی تک وہ سعودی حکومت سے ہیں. بوقت ضرورت وہ بھی لی جا سکتی ہیں. تو وہ بھی عمران خان صاحب کے خلاف ایک بہت بڑا آنے والے دنوں میں پنڈورا باکس کھلنے والا ہے. یہ ساری چیزیں ملا کر شوکت ترین صاحب کی فرانسک رپورٹ آنے کے بعد، عمران خان صاحب کی آڈیو لیک ہونے کے بعد، یہ کرنے کے بعد وہی کیا جائے گا جو شوکت ترین صاحب کے ساتھ کیا جائے گا. عمران خان کو چاروں طرف سے گھیرا جا رہا ہے. آنے والے دنوں میں عمران خان بہت زیادہ مشکلات میں پھنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ بجائے وہ سیلاب زدگان کی مدد کرنے کے اس وقت چل سے جلوس کر رہے ہیں. اور مزے کی بات دیکھیں، نعرہ چودھری لگاتے ہیں کہ گجرات چودھریوں کا، اور وہاں پہ نعرہ لگتا ہے عمران خان زندہ باد. تو مل ملا کے سارے ہی اس گٹر کی طرف جا رہے ہیں جس کا ڈھکن کھلا ہوا ہے. پہلے عمران خان صاحب اس میں گریں گے اور اس کے بعد چودھری تو خیر اس میں گریں گے. آڈیو آنے والی ہیں، آپ لوگوں کو جلد ہی اس قسم کی آڈیو ملنے والی ہیں جو میرے خیال میں نے سوچا ہے نہ آپ لوگوں نے سوچا ہے. کچھ حصے کچھ چیزیں بلکہ عمران خان سے جو آڈیو ہیں وہ فرانسک ہو کر پیش ہوں گی. اس کو فرانسک کرنے کا بھی تکلیف نہیں کرنے پڑے گی، وہ پہلے سے ہی فرانسک ہوئی ہوں گی. اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے دوسرے ویلوگ میں ملاقات ہوگی. خدا حافظ دوستو.